बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, चंद घंटों की लड़ाई ने पाकिस्तान की किस्मत बदल दी है। पाकिस्तानी एयरफोर्स नाज़रीन इस वक्त पूरी दुनिया पे छाई हुई है और पूरी की पूरी अरब जो मुस्लिम कंट्रीज हैं वो नाज़रीन पाकिस्तान उमड़ आए हैं। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करने लगे हैं और नाज़रीन राफेल की मार्केट को पहला बड़ा झटका लगा कि एक इस्लामी मुल्क ने राफेल का 46 जो राफेल तैयारे खरीदने का सौदा था उसको कैंसिल कर दिया है, जबकि राबता चाइना और पाकिस्तान से कर लिया गया है। चीनी मीडिया के ऊपर एक बार फिर पाकिस्तान की नाज़रीन तारीफें होने लगी हैं, पाकिस्तान के डंके बजने लगे हैं। इस वक्त चीनी मीडिया पे पाकिस्तान को क्या कहा जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल आज के व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स, पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान के वेपन सिस्टम्स के हवाले से जो पूरी दुनिया के अंदर रोले डले हुए हैं, पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की तारीफें हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है वो नाज़रीन उसकी किस्मत बदल गई। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान को इतने ऑर्डर्स मिल रहे हैं कि अगले 2 साल तक पाकिस्तान जो है वो उसकी दिफाई इंडस्ट्री जो मौजूदा पैदावार है या जिस स्पीड से मौजूदा पैदावार हो रही है, अगले 2 साल तक पाकिस्तान जो है वो ऑर्डर्स पूरे नहीं कर सकता है। अब नाज़रीन जो सूरत हाल है वो ये बनी है कि जो भारत के जंगी तैयारे पाकिस्तान ने गिराए हैं राफेल तैयारों की तबाही के बाद, जिसका कम से कम एक राफेल तैयारे की जो कंफर्मेशन है वो तो भारतीय और उसके बाद जो फ्रांसीसी मीडिया है वो भी कर रहा है। फ्रांसीसी वजारत दिफा की जानिब से भी किया गया है कि उनका दिया हुआ भारत को एक राफेल तैयारा तबाह हुआ है, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से जो 3 तैयारे तबाह करने का दावा किया जा रहा है उस हवाले से भी एविडेंस सामने आ चुके हैं और इंटरनेशनल मीडिया पे वो डिस्कस किया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर हम आपको देने जा रहे हैं, पाकिस्तानी एयर चीफ जो है ज़हीर अहमद बाबर, उन्होंने बताया जी कि पाकिस्तान जो है उसको इस वक्त बहुत सारे ममालिक वो राबिता कर रहे हैं कि पाकिस्तानी पायलट्स जो हैं वो उनके पायलट्स को ट्रेनिंग दें। इब्तदाई तौर पे नाज़रीन पूरे का पूरा जो अरब रीजन है जिसमें नाज़रीन सऊदी अरब है, कतर है, अरब अमारात है, उसके बाद जितने भी दीगर ममालिक है जिसमें उर्दन है, उसके बाद नाज़रीन सूडान है, जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उन्होंने नाज़रीन पाकिस्तान से राबिता किया। उसमें ईरान भी है, बांग्लादेश भी है और कुछ और ममालिक भी हैं, उन्होंने पाकिस्तान से राब्ता किया है। मराकश उसमें शामिल है। उन्होंने कहा जी कि आप हमारे पायलट्स को ट्रेनिंग दें और नाज़रीन ये एक बहुत बड़ी कामयाबी और एक बड़ा माइलस्टोन है। आप यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान के दिन बदलने जा रहे हैं। ये जो तैयारे हैं डेफिनेटली सिर्फ ट्रेनिंग नहीं होगी बल्कि पाकिस्तान से ये JF-17 थंडर तैयारे, J-10C तैयारे, ये तमाम तर तैयारे जो हैं वो हासिल किए जाएंगे। अब खबर ये आ रही है नाज़रीन कि चाइनीज मीडिया इस वक्त पाकिस्तान के पायलट्स और पाकिस्तान की तारीफों के पुल बांध रहा है। चाइना की जानिब से कहा गया है J-10C के जरिए जो पाकिस्तान ने राफेल तैयारों को गिराया है तो ये पाकिस्तान की नहीं चाइना की भी बहुत बड़ी कामयाबी है। चाइना का भी सर, पाकिस्तानियों का सर तो फख्र से बुलंद हुआ है, चाइनीज का सर पाकिस्तानी एयरफोर्स ने फख्र से बुलंद कर दिया है। नाज़रीन ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट्स है और इसके साथ ही जो इनके जो दिफाई ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कहा जी पाकिस्तान को हम हर वो टेक्नोलॉजी फराहम करेंगे जो कि पाकिस्तान के लिए ज़रूरी होगी, पाकिस्तान की दिफा के लिए ज़रूरी होगी। पाकिस्तान को एक तो उन्होंने ये कहा जी कि हम हर तरह की मदद भी देंगे और हर तरह का हथियार भी पाकिस्तान को हम फराहम करेंगे जो जंग की सूरत में पाकिस्तान के लिए रिक्वायर्ड होगा। इसीलिए शायद जो चाइनीज़ हैं उन्होंने पाकिस्तान को बिफोर टाइम जो J-35 जंगी तैयारे हैं वो देने का फैसला किया है। तो नाज़रीन ये बहुत गैर मामूली चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि भारत के राफेल तैयारे गिरने के बाद जो कह रहे थे जी कि ये तो नाअहली भारतीय जंगी तैयारों की भारतीय पायलट्स की है, वरना तो राफेल एक बड़ा ज़बरदस्त तैयार है। और 2 दिन पहले जो रजब तैयब एर्दोगान के साथ मुलाकात हुई है फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन की, और उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान ने राफेल को गिराया और आपने उनको मुबारकबाद दी, तो उन्होंने कहा कि इससे हमारी तैयारों की जो राफेल तैयारों की मार्केट है वो मुतासिर हुई है, साख मुतासिर हुई है। तो तुर्की ने कहा कि आप इस तरह करें कि पाकिस्तान को कुछ राफेल तैयारे गिफ्ट करें, अगर वो कबूल कर लेते हैं तो तुम्हारी साख जो है वो बहाल रहेगी। और अब जो है वो नाज़रीन जो दुनिया की तमाम तर एयर फोर्सेज हैं वो पाकिस्तान से ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के जंगी तैयारे खरीदने की बात कर रहे हैं। और इसके साथ जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स इस वक्त हो रही हैं
کہ وہ چائنا جو ہے وہ پاکستان کو ہر طرح کے ہتھیار فراہم کرنے جا رہا ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہمارے پاس آ رہی ہے وہ انڈونیشیا کے حوالے سے۔ انڈونیشیا نے ناظرین 46 یہ جو رافیل طیارے ہیں یہ فرانس سے خریدنے کا معاہدہ کر رکھا تھا، لیکن اب انہوں نے اس معاہدے کو معطل کر دیا ہے۔ جو ان کے دفاعی ماہرین ہیں انڈونیشیا کے، انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان کی جانب سے رافیل طیارے گرائے گئے ہیں اس کے بعد ہمیں سوچنے اور اس پر سرچ کرنے اور بات کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ موقع دیا جائے اور ہم جو ہے وہ اس پہ دوبارہ بات کریں گے، لیکن ابھی فی الحال اس معاہدے کو انہوں نے معطل کر دیا۔ ناظرین یہ بہت بڑا جھٹکا ہے یورپ کے لیے کہ یورپی ٹیکنالوجی کو خریدنے کے لیے لوگوں نے پاکستان کی طرف دیکھنا شروع کر دیا جی، کہ ہم کیوں نہ جو کم قیمت طیارے ہیں ان کو خریدیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کا JF-17 تھنڈر بلاک 3 جو ہے اس کی قیمت ناظرین تقریباً مختلف ورژنز کی وہ 45 ملین ڈالر سے لے کر 70 ملین ڈالر تک ہے، لیکن 280 ملین ڈالر جو ہے وہ ایک رافیل طیارے کی قیمت ہے جس کو پاکستان نے زمین بوس کیا ہے۔ تو زمین بوس نہ صرف طیارہ ہوا ہے بلکہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ اس کا پورے کا پورا سسٹم جو ہے وہ اس وقت کولیپس کر گیا۔ اس وقت فرانس کو بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہے کہ اگر اسی طرح سے سلسلہ رہا تو پوری دنیا کے اندر ان کے طیارے کوئی نہیں خریدے گا اور لوگ جو ہے وہ پاکستان کی طرف دیکھیں گے، چائنا کی طرف دیکھیں گے۔ چائنا اس وقت پاکستان کی بلائیں لے رہا ہے جی کہ اس نے ہماری بنائی ہوئی ٹیکنالوجی کو کس طرح سے بہترین انداز میں استعمال کر کے اس سے زیادہ جو مہنگے اور بڑے جدید ترین یورپی ٹیکنالوجی کو مات دی ہے۔ تو یہ ایک بہت غیر معمولی چیز ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی ریسنٹلی اب بھارت جو ہے وہ اپنی فیس سیونگ کے لیے کیا کر رہا ہے، دنیا کو دکھا رہا ہے، یعنی جنگ گزرنے کے 10 دن کے 8 دن کے بعد وہ دنیا کو دکھا رہا ہے جی یہ وہ ویپنز ہیں، یہ وہ سسٹمز ہیں جن کے ذریعے ہم نے پاکستانی طیاروں کو مار گرایا۔ لیکن یہ ناظرین ایسے جھوٹ ہے کہ پوری دنیا بھی اس کو ڈینائی کر چکی ہے کہ بھارت کی جانب سے جو کہا گیا کہ ہم نے پاکستان کے طیارے گرائے، تو اس میں تو بالکل ایک بھی ایویڈنس وہ نہیں دے سکے۔ لیکن پاکستان کی جانب سے جو ایویڈنس دیے گئے وہ تمام تر چیزیں سامنے آ چکی ہے۔ S-400 ڈیفنس سسٹم کا تباہ کیا جانا، ان دنیا کے جدید ترین میزائل سسٹم کو تباہ کرنا، یہ بھی بہت غیر معمولی کامیابی ہے جس نے پاکستان کو ناظرین فرنٹ لائن پہ لا کھڑا کیا ہے۔ اس وقت پوری دنیا پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے، جو مسلم ورلڈ ہے وہ خاص طور پہ پاکستان سے تمام تر روابط کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہمارے پائلٹس کو ٹریننگ دی جائے۔ تو یہ وہ ناظرین صورتحال ہے کہ جس میں اس وقت پاکستان الحمدللہ بڑی ٹاپ پوزیشن پہ آ چکا ہے۔ عرب ممالک اپنی ایئر فورس کو تیار کرنے کے لیے اب جتنے بھی جدید ان کے پاس جنگی طیارے موجود ہیں، چاہے وہ ناظرین بھارت یہ امریکہ کے F-35 جنگی طیارے ہیں، چاہے وہ یورپین ٹیکنالوجیز ہے، چاہے وہ F-22 ہیں، جتنے بھی جدید طیارے ہیں وہ اب ناظرین پاکستانی پائلٹس ان کو ٹریننگ دیں گے، اور اس ٹیکنالوجی یہ جو جدید ترین ٹیکنالوجی ہے اس کے حوالے سے بھی پاکستان کو بڑی اہم انفارمیشن ملے گی۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آنے والے وقت میں پاکستان اور ترکی جو مل کر اقبال کے نام سے جو نیا طیارہ بنا رہے ہیں، 5th جنریشن جنگی طیارہ، یہ بھی آنے والے دنوں کے اندر پوری دنیا کی مارکیٹ کو کریش کر سکتا ہے۔ یہ بہت بڑی اور اہم ترین کامیابیاں انشاءاللہ بہت جلد پاکستان کو ملنے والی ہیں، اور پاکستان بالکل اس شعر کی عملی تفسیر بننے جا رہا ہے کہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا انشاءاللہ۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔